their progress is being measured by a catwalk. The kingdom is set to participate in the Miss Universe pageant. Representing Riyadh will be 27-year-old Rumi Al-Qahtani. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं अल्लाह की इजाज़त से आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि क्या सऊदी अरबिया इस्लामी निज़ाम को चेंज करने जा रहा है, क्या उसके सऊदी के हाथ से उसकी जो सल्तनत है वो जाने वाली है, क्योंकि वो ऐसी हरकतें कर रहा है जिससे ऐसा पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला का अनकरीब उसके ऊपर अजाब आने वाला है। वो इस्लाम के अंदर इस तरह से तब्दीलियाँ लाना चाह रहा है मॉडर्न इस्लाम के नाम पे, जो बेहद ही भद्दा और बेहद ही शर्मनाक चीज़ है। आज इस 2024 के अंदर पहली बार सऊदी एक ऐसा कारनामा अंजाम देने जा रहा है जो पूरी उम्मत इस्लामिया के लिए शर्मनाक है। तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा कि इस वीडियो में सऊदी अरबिया क्या करने जा रहा है, तभी आप समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। सही बुखारी में हदीस मुबारक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि जब कोई शख्स शर्मो हया न करे तो चाहे कुछ भी करे, इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी जिस शख्स के अंदर अल्लाह का खौफ ख़त्म हो जाए, शर्म और बेशर्मी का फ़र्क ख़त्म हो जाए, दुनिया से मोहब्बत और मौत से नफ़रत यानी वहन पैदा हो जाए, आप ऐसे शख्स से कुछ भी करने की उम्मीद कर सकते हैं। यही हदीस मुबारक आज सऊदी बादशाह मोहम्मद बिन सलमान पर पूरी उतरती है, जो कि बार बार अपनी तकरीरों में कह चुका है कि मैं सऊदी अरेबिया को 2030 तक एक मॉडर्न इस्लाम रखने वाले मुल्क के अंदर बदल दूंगा, जिसके लिए वो मॉडरेट इस्लाम की टर्म इस्तेमाल करते हैं। ये मॉडरेट इस्लाम एक नई टर्म है जो कि हमारे आज के लिबरल ज़हनियत के दिमागों ने ईजाद किया है, यानी दीन इस्लाम के अंदर खुद से ऐसी नई चीज़ों को वक्त के हिसाब से खुद शामिल करना जिसका हुक्म अल्लाह ने नहीं दिया, बल्कि ये सोसाइटी का या तो कल्चर है या फिर ये वक्त की ज़रूरत है। और इसका असल मकसद है मुसलमानों को कंफ्यूज करना कि असल में दीन है क्या और दुनिया का कल्चर क्या, जिसका जाहिर है कि दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि अल्लाह ने वाज़े तौर पर कुरान करीम के अंदर ये फरमा दिया है कि अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल दीन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है, यानी अल्लाह की किताब और हदीस मुबारका। इसके अलावा मॉडरेट इस्लाम या लिबरल इस्लाम के नाम पर जो कुछ भी हो रहा है वो क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल बिल्कुल नहीं है। दरअसल यही मॉडरेट इस्लामी लिबरलिज्म की शुरुआत है, जो कि आहिस्ता आहिस्ता लिबरलिज्म के अंदर बदल जाएगा, और आपके जहन क्योंकि इस काम के लिए पहले से तैयार होंगे तो इसे कबूल करने के अंदर आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर मैं एक बात क्लियर कर दूं कि इसके अंदर सऊदी अवाम का कोई कसूर नहीं, ये दरअसल इसके हुक्मरानों का कसूर है। अवाम तो बेचारी इस कदर बेबस है कि ज़रा से भी हुकूमत पर तनकीद का मतलब है सजाए मौत, फिर चाहे वो काबा के इमाम रह चुके हों या फिर जमाल खशोगी जैसे सहाफ़ी हों, क्योंकि आज के सऊदी हुक्मरान अरबी नहीं हैं बल्कि अजमी मुसलमान हैं। अरबियों ने जब अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी की, कुरान करीम को पीठ दिखाई, तो बनु उमैया के बाद बनु अब्बास के दौर के अंदर इनसे दुनिया की खिलाफत छीन ली गई, और सूरह मोहम्मद में अल्लाह ने जो धमकी दी थी वो सच कर दिखाई कि अगर तुम इस कुरान को पीठ दिखाओगे तो तुम्हारी जगह किसी और कौम को ले आएंगे, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। यानी अरबियों के बाद इनकी जगह सल्तनत उस्मानिया या फिर तुर्कों ने ले ली, और बिल्कुल यही वजह है कि आज भी इन अजमी मुसलमानों को गजा के अंदर कटने मरने वाले अपने मुसलमान भाइयों, बच्चों, औरतों की कोई फिक्र नहीं, बस अपनी दौलत और अयाशों की फिक्र है। इसी दुनिया की मोहब्बत और मौत के खौफ की वजह से वो ना सिर्फ इसराइलियों की, फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के अंदर मदद कर रहे हैं पेट्रोल और रिसोर्सेज की सूरत में, बल्कि बहुत जल्द इसे तस्लीम करके इसके साथ तिजारती ताल्लुकात भी बहाल करने वाले हैं। इसी यहूदी लॉबी की इन्वेस्टमेंट्स की वजह से सऊदी अरेबिया के हुक्मरान आज मॉडरेट इस्लाम का नारा लगाकर लिबरल यानी मगरिब के निज़ाम के अंदर सऊदी अरेबिया की हुकूमत को बदल रहे हैं, जिसकी वजह से हमें हर रोज़ सऊदी अरेबिया के अंदर लिबरलिज्म का एक ऐसा तूफान देखने को मिल रहा है जिसका हम आज से पहले तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। म्यूजिकल कॉन्सर्ट, डांस क्लब, फैशन शो, जुए के अड्डे, शराब खाने, फॉरेन बीचेस और हर वो चीज़ जो कि लिबरलिज्म को बढ़ावा दे। इसीलिए आज हम मौजूदा अरबों की हलाकत भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के मुताबिक देख रहे हैं, क्योंकि वो भी इन अजमी मुसलमानों के हुक्म के पीछे चल पड़े हैं। अब की बार खबर यह है कि 27 साला सऊदी मॉडल रूमी अल कातानी ने अपनी इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर ये इंकशाफ किया कि इस बार 2024 के मिस यूनिवर्स मुकाबले के अंदर वो सऊदी अरेबिया को रिप्रेजेंट करने वाली है, और वो भी सऊदी अरेबिया के इस मुकद्दस झंडे के साथ जिसके ऊपर कलमा तैयबा लिखा हुआ है, अस्तगफिरुल्लाह। ये सऊदी अरेबिया की तारीख के अंदर पहली मर्तबा हो रहा है। कभी सोचा नहीं था कि हमें इस कदर बेहयाई और ऐसा वक्त भी देखने को मिलेगा। ये ना सिर्फ अल्लाह के दीन के तौहीन है बल्कि कलमे की भी तौहीन है, जो कि इस झंडे पर मौजूद है। कम अज कम इसका तो हया कर लिया होता, लेकिन बात वही है कि जब तू हया ना कर तो कुछ भी कर।
آپ سب لوگ مس یونیورس مقابلے سے تو واقف ہوں گے یا پھر کم از کم اس کا نام تو سنا ہوگا، جس کے اندر ایک ماڈل لڑکی اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے اپنے جسم کی خوبصورتی ولگر اور بیہودہ قسم کے لباس کے اندر سامنے بیٹھے ہزاروں لوگوں کو، جبکہ ٹی وی اور میڈیا پر دیکھنے والے کروڑوں لوگوں کو دکھاتی ہے تاکہ وہ اس کو جج کر سکیں اور وہ اس کامیابی کو دنیا کے سامنے فخر کے طور پر پیش کر سکے۔ اس ایونٹ کو ہر سال گلوبل انٹرٹینمنٹ کمپنی IMG اور ٹرمپ آرگنائزیشن یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی کمپنی مل کر آرگنائز کرواتی ہے، جسے 1952 کے اندر امریکی ریاست کیلیفورنیا میں موجود پیسیفک ملز نام کی کمپنی نے شروع کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اسے ایک انٹرنیشنل ایونٹ کے اندر بدل دیا گیا، جہاں ہر ایک ملک سے ایک لڑکی کو اپنے ملک کے اندر موجود لڑکیوں کی خوبصورتی کو دکھانا ہوتا ہے، اور اس ججمنٹ کے اندر کئی راؤنڈز ہوتے ہیں، جس میں بکینی ڈریس، نائٹ گاؤن ڈریس جو کہ ویسٹرن ملکوں کے اندر شادیوں میں پہنا جاتا ہے، اور انٹرویو شامل ہیں۔ پہلی بار سعودی عربیہ کو رومی القاتانی نام کی ماڈل، جس کا تعلق ریاض سے ہے، ریپرزینٹ کر رہی ہے، جو کہ میکسیکو کے اندر 18 ستمبر کو ہونے جا رہا ہے۔ یہ ایونٹ سعودی عورتوں کے لیے ایک ذہن سازی کا کام کرے گا، انہیں بھی لبرل ذہن کے ساتھ گھروں سے باہر نکلنے کی ہمت دے گا، کیونکہ اب یہ لڑکی ان باقی لڑکیوں کے لیے بھی آئیڈیل اور رول ماڈل ہوگی، جو کہ ادننگے لباس کے اندر سعودی عربیہ جیسی مقدس سرزمین کی عورتوں کو ریپرزینٹ کرے گی۔ ایسی مسلم عورتیں جن کی آواز بھی چار دیواری سے باہر نہ جانے کا حکم دیا گیا ہے، انہیں شرم و حیا اور پردے کا حکم دیا گیا، یہی ان کی خوبصورتی اور حسن ہے، لیکن افسوس کہ آج یہ سب کچھ اس قوم کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ یہ اللہ کے حکم کو اتنا حقیر جاننے لگے ہیں کہ اس کی مخالفت کے اندر وہ سب کام کر رہے ہیں جو کہ شیطان کی تعلیم ہے، نہ کہ رحمان کی۔ اس طرح کے ایونٹس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ سعودی عربیہ کو اسی مغربی کلچر اور بے حیا معاشرے کے اندر بدل دیا جائے گا، جو کہ یورپ اور امریکہ کے اندر مکمل طور پر فیل ہو چکا ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑا افسوس کا مقام یہ ہے کہ سو کالڈ عالم دین کی زبانوں پر مکمل طور پر تالے لگ چکے ہیں، جن کی فنڈنگ وہاں سے آتی ہے، جو کہ علماء سو ہیں، اپنے لوگوں سے ہی دنیا داری اور ذاتی فائدے کی خاطر حق کو چھپاتے ہیں۔ مگر قیامت کے دن یہ لوگ اللہ کے حضور سب سے بڑے مجرم ہوں گے، کیونکہ اللہ کو ان گناہ گار لوگوں پر اتنا جلال اور غصہ نہیں آتا جتنا ان برائیوں کو دیکھ کر گونگے شیطان بنے عالم دین اور علم رکھنے والے لوگوں پر آتا ہے۔ جب بھی کسی نافرمان قوم پر اللہ کا عذاب آیا تو سب سے پہلے ایسے لوگوں پر آیا جو کہ سب کچھ جانتے سمجھتے تو تھے، لیکن پھر بھی خاموش رہے۔ اب صرف سعودیہ ہی نہیں بلکہ اس طرح کے بے حیائی پر مبنی ایونٹ باقی مسلم دنیا کے لیے بھی موٹیویشن ہوں گے، اور وہ بھی آہستہ آہستہ انہیں اپنانا شروع کر دیں گے۔ سعودی حکمران نہ صرف آج اپنے لوگوں کی بلکہ پوری مسلم دنیا کی ذہن سازی کا کام کر رہے ہیں۔ آج اس وقت کو دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جس کا مفہوم ہے کہ آخری وقتوں کے اندر فتنے تمہارے گھر گھر کے اندر بارش کے قطروں کی طرح داخل ہو جائیں گے، اور ایک ایمان والے شخص کو اپنا ایمان بچانا اتنا مشکل ہو جائے گا جیسے جلتے ہوئے کوئلے کو ہاتھ پر رکھ لے۔ بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ ہی فرمایا تھا۔ سعودی عربیہ سے اس طرح کی خبروں کو سن کر ایک مسلمان ہر بار خود سے یہ سوال کرتا ہے کہ کیا کچھ باقی تو نہیں رہ گیا، اور ہر بار اسے ایک نیا جواب ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ان لوگوں کو ہدایت دے، ورنہ بہت جلد اللہ کا عذاب ان کا منتظر ہے۔ صحیح ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ دوستو بھائیوں، یہ عرب کے حکمرانوں کو کیا ہو گیا ہے؟ جہاں سے اسلام کی شروعات ہوئی، جو اسلام کا مرکز ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جگہ، وہاں سے آج اتنے بڑے بڑے فتنے، یہ حکمران دنیا کی دولت کے نشے میں اس قدر چور ہو چکے ہیں کہ اسے اچھے برے کی پہچان کرنا مشکل ہو گیا۔ ان لوگوں لائف میں پہلی بار ایسا کام کرنے جا رہا ہے، اور ان کا جو جھنڈا ہے وہ صرف ایک جھنڈا نہیں ہے، اس میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہے۔ اس کو وہ پہن کے چلے گی، واک کرے گی۔ کتنا بڑا بے حرمتی ہے، اور ایک امت مسلمہ کے لیے کتنی بڑی بے عزتی، بے شرم کی بات ہے، لیکن ان کو شرم نہیں آتی ہے۔ صحیح کہا ہے کہ اس طرح کی حرکت کرنے کے بعد باقی مسلم دیشوں میں بھی اس طرح کے مینٹلٹی شروع ہو جائے گی، لوگوں کے دل و دماغ میں یہ چیز بیٹھ جائے گا کہ وہ کر سکتی ہے، لوگ انہیں اس کو آئیڈیل مان لیں گے اور کہیں گے وہ کر سکتی ہے تو ہم کیوں نہیں کر سکتے۔ دوستو، اس طرح ہماری پردہ نشی ماں بہنوں کو بھی حوصلہ ملے گا، اور وہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے گی جب وہ کر سکتی ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا۔ ان کو جب آزادی ملی ہوئی ہے تو مجھے بھی آزادی ملنی چاہیے۔ اور جس طرح سعودی حکومت ماڈرن اسلام کی بات کر رہا ہے، کیا وہ ماڈرن اسلام ہے؟ اس طرح سے کنفیوژن ہی پیدا ہوگا۔ جو لوگ کم جانتے ہیں، جو لوگ جانتے نہیں، وہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ کون اسلام صحیح ہے اور کون اسلام غلط ہے۔ لوگ گمراہی کی طرف بڑھیں گے، اس سے کسی کا فائدہ ہونے والا نہیں سوائے نقصان کا۔ اسی لیے اس چیز سے سعودی گورنمنٹ کو بھی پیچھے ہٹنا چاہیے اور اس طرح کے کام نہ کرنا چاہیے جس سے امت مسلمہ کو اور اسلام کے اندر خلل پیدا ہو۔
इस्लाम के अंदर भेदभाव पैदा हो, इस्लाम के अंदर मॉडर्नाइजेशन के नाम पे इस्लाम को बर्बाद करने की, इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और हमारे चैनल पे आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे। और इस वीडियो को सदका जारिया समझ के जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा ताकि और लोगों तक पहुंचे और वो लोग देखें। अल्लाह हाफिज़।